बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं इनकलाब टीवी यूट्यूब चैनल। पाकिस्तान और अमेरिका दोनों वक्त के साथ साथ कभी राइवल तो कभी फ्रेंडली कंट्रीज रहे हैं। दोनों के ताल्लुकात कभी बुरे होते हैं तो कभी बहुत अच्छी हद तक आ जाते हैं। दोनों ही ममालिक इंतहाई अहमियत के हामिल हैं, एक अपनी सुपर पावर कहलाने की वजह से तो दूसरा अपनी जियो स्ट्रेटेजिकल इंपॉर्टेंस की वजह से। और इन दोनों ममालिक के ताल्लुकात को पूरी दुनिया की तरफ से इंतहाई अहमियत की नज़र से देखा जाता है। मगर फिर जब अमेरिका 2001 में अफगानिस्तान में दाखिल हुआ, इस 20 साल तवील दौरानिए की इस जंग का आगाज हुआ, उसके बाद फिर अफगानिस्तान के हमसाया मुल्क होने की वजह से पाकिस्तान की अहमियत मजीद जो है बढ़ गई। पाकिस्तान का जो रोल है वो मजीद उजागर हुआ और जो अमेरिका है उसके लिए पाकिस्तान की अहमियत, पाकिस्तान की जो एक स्ट्रेटेजिकल इंपॉर्टेंस है वो मजीद बढ़ गई। और फिर इनके ताल्लुकात जो हैं वो मजीद जो हैं वो जो एक शिद्दत है और मजीद इंपॉर्टेंस इख्तियार कर गए। तो इनके ताल्लुकात में उतार चढ़ाव जो है वो नज़र आता रहा है हमेशा। मगर अब इसके साथ ही गुज़िश्ता चंद दिनों से एक ऐसी गलत अफवाहें, ऐसी जो है चमगोइयाँ हो रही हैं, ऐसी गलत अफवाहें, गलत खबरें जो हैं फैलाई जा रही हैं कि जिसमें ये कहा जा रहा है कि पाकिस्तान माजी की तरह इस बार फिर अमेरिका को अपने एयर बेसिस जो है अपने फ़िज़ाई अड्डे इस्तेमाल करने की जो है इजाज़त दे रहा है। और पाकिस्तान ने जो है अमेरिका को अपने फ़िज़ाई अड्डों तक दोबारा रसाई जो है देने की जो है वो मंजूरी दे दी है, फैसला कर दिया है। और पाकिस्तान एक बार फिर जो है इनको अपने फ़िज़ाई अड्डे एयर बेसिस देने जा रहा है। तो अब ये जो एक गलत खबर है, इसको दी न्यूज़ ने, अनवर इकबाल एक ये लोकल रिपोर्टर हैं, उन्होंने इनको जो है वो रिपोर्ट किया है, इनको पब्लिश किया गया है। और इस खबर के मंजराम पर आने के बाद फिर पूरी कौम जो पाकिस्तानी कौम है उनके माबैन, उनके जो है दिमागों में ये बात जो है चलती रही मजीद, और ये तशवीश की जो है एक हालत इख्तियार कर गई है। और इस वक्त तकरीबन तमाम जो है जगह पर तमाम जो यानी कि लोग हैं, हर मकतब फ़िक्र पर जो है कि माबैन यही बात जो है ये चमगोइयाँ करती हुई नज़र आ रही हैं कि पाकिस्तान का ये फैसला जो है ये खबर बिल्कुल दुरुस्त है या इसमें कोई सदाकत है या नहीं। तो इस मुतलिक जो है ये गलत अफवाहें और गलत खबर फैलाई जाने की जो है मुसलसल एक जो है ये नाकाम कोशिश की जा रही है और इसको जो है मजीद एक बढ़ाव दिया जा रहा है। तो इस खबर के मंजराम पर आने के बाद जब ना सिर्फ इसको पाकिस्तान में पजीराई हासिल हुई, पाकिस्तान ने जो है इसको बड़ी इंपॉर्टेंस की नज़र से देखा और यकीनन ये खबर बहुत ही इंपॉर्टेंस के हामिल है। तो इसके अलावा जो हमारे दुश्मन ममालिक हैं जो कि पाकिस्तान को जो है खुश एक तरक्की याफ्ता मुल्क नहीं देखना चाहते, पाकिस्तान को प्रोग्रेस करता हुआ नहीं देखना चाहते, जैसे कि इंडिया है, मजीद ममालिक, तो उन्होंने भी इस जो है सुर्खी को, इस न्यूज़ को बहुत जो है वो एक हाईलाइट किया, इसको जो है वो अपने न्यूज़पेपर्स में, नेशनल न्यूज़पेपर्स में जो है इसको छापा और उसके बाद जो है इसको मजीद जो है एक फ़रोग दिया गया और जो है पाकिस्तान का एक नेगेटिव इमेज मजीद बढ़ाने की कोशिश की गई, जो कि यकीनन पाकिस्तान की जो है दुनिया के सामने एक नेगेटिव इमेज का जो है वो एक जो है ये वजह बन सकती है। जो इस तरह ट्रिब्यून इंडिया ने अभी ही बिल्कुल हाल में तकरीबन ये वीडियो रिकॉर्ड होने से 16 घंटे कबल इस न्यूज़ को बाकायदा अपनी न्यूज़पेपर में रिपोर्ट किया है और उनका ये कहना था कि पाकिस्तान ने फिर जो है घुटने वो टेक दिए हैं अमेरिका के सामने और पाकिस्तान अपने एयर बेसिस देने जा रहा है। इसके साथ एक और न्यूज़पेपर है, बड़ा नामी गिरामी न्यूज़पेपर है, यूके का न्यूज़पेपर है, इन्होंने रिपोर्ट की है, पब्लिश की है इस न्यूज़ को। तो इस तरह ये बड़ा हाईलाइट कर रहे हैं इस न्यूज़ को। अब इस न्यूज़ जहां ये न्यूज़ मंजर आम पर आई है तो पूरी कौम जहां तशवीश की एक लहर में है, पूरे इस जो है इस न्यूज़ को इंतहाई अहमियत की नज़र से देखा जा रहा है। तो वहीं अब ये इस न्यूज़ के मुतलिक आप तमाम जो है नाज़रीन किराम को ये बताना बहुत ज़रूरी है, आपको इस मुतलिक आगाह करना बहुत ज़रूरी है कि इस न्यूज़ में कितनी सदाकत है और कितनी जो है ये न्यूज़ जो है वो सच्चाई पर जो है मबनी है। तो ये न्यूज़ जब दी न्यूज़ में अनवर इकबाल की इन लोकल रिपोर्टर की तरफ से पब्लिश की गई तो उसके बाद ये चमगोइयों का सिलसिला जारी हो गया, जो कि मुसलसल इस वक्त तक मौजूदा जारी है। तो इसके बाद अब जो पाकिस्तान है इसके मुतालिक ये जो न्यूज़ पब्लिश हुई तो इसके मुतालिक ये आपको क्लियर करते चलें कि इस न्यूज़ में किसी किस्म की कोई सदाकत नहीं है, ये सच्चाई के जो है सच्चाई पर मबनी नहीं है, हकीकत के बिल्कुल बरक्स है। और बाकायदा तौर पर पाकिस्तान ने अमेरिका को अपने एयर बेसिस देने से साफ इनकार कर दिया है। पाकिस्तानी जो वज़ीर आज़म हैं इमरान खान साहब, उनकी जानिब से जो है दो टोक जो है बड़ा करारा जवाब अमेरिका और पेंटागन, जो अमेरिका की ये खुफिया रियासती इदारा है, कौमी रियासती इदारा जो है, उनको दिया गया है और उनको साफ जो है ये बिल्कुल वाज़े कर दिया गया है कि पाकिस्तान अब वो माजी की गलतियां दोबारा नहीं दोहराएगा और अब पाकिस्तान वो 2000 या 2001 वाला पाकिस्तान नहीं है कि जो आपको दोबारा अपने फ़िज़ाई अड्डे दे और आप यहाँ से जो चाहें, जो ड्रोन ऑपरेशन
آپریشنز آپ یہاں سے منعقد کرنا چاہیں وہ کر سکیں. تو اس پر پاکستانی وزیر اعظم عمران خان صاحب کی جانب سے جو ہے بالکل حال ہی میں ایک بڑا دو ٹوک واضح جواب دیا گیا ہے امریکہ کو. اس کے ساتھ جو پاکستانی وزیر خارجہ ہیں شاہ محمود قریشی, ان کی جانب سے جو ہے بالکل یہ صاف جو ہے واضح کر دیا گیا ہے, بڑے ہی بہتر طریقے سے, بڑے زبردست طریقے سے جو ہے اس نیوز کی جو ہے وہ حوصلہ شکنی کی گئی ہے. اس نیوز کو بالکل جو ہے بے بنیاد فیک ایلیگیشن پر مبنی قرار دیا گیا ہے, اور یہ اسٹیٹ کیا گیا ہے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کی طرف سے کہ وزیر اعظم عمران خان نے امریکہ کو اپنے فضائی اڈے یعنی پاکستانی فضائی اڈے ایئر بیسز تک رسائی دینے یا یہ ایئر بیسز مکمل امریکہ کو جو ہے امریکہ کے سپرد کرنے کی جو ہے مکمل طور پر جو ہے اس کے انکار کیا ہے اس کے حوالے سے. اور جو ہے وزیر اعظم عمران خان نے امریکہ کو جو ہے صاف انکار کر دیا ہے اپنے فضائی اڈے یا ایئر بیسز جو ہے استعمال کرنے کا یا ان تک رسائی حاصل کرنے کا. تو اس خبر کی باضابطہ طور پر اب تردید ہو چکی ہے, اور بڑے ہائر آفیشلز کی طرف سے اس کی تردید ہوئی ہے, حوصلہ شکنی ہوئی ہے اس خبر کی. اور اب اس کے بعد یہ جو ایک چمگوئیوں کا سلسلہ ہے, یہ جو غلط افواہیں اور خبریں پھیلائے جانے کا سلسلہ ہے, یہ بھی ختم ہو جانا چاہیے. اور نہ صرف یہ ختم ہونا چاہیے بلکہ یہ جو غلط خبریں پھیلائی جاتی ہیں, عوام کو گمراہ کیا جاتا ہے, ان کے خلاف بھی سخت تادیبی قانونی کارروائی عمل میں ضرور لائی جانی چاہیے. اب اس کے ساتھ ایک جو ہے اس مفصل ایک اس طرح ماضی ہے, ایک مفصل جو ہے ایک ہسٹری ہے پاکستان اور یو ایس کی, اور اس کے مطابق پاکستان ماضی میں اپنی جو ایئر بیسز ہیں فضائی اڈے وہ امریکہ کو دیتا رہا ہے. اس کی ایک ہسٹری ہے. امریکہ پاکستانی فضائی اڈے افغان کے خلاف افغانستان وار میں استعمال کرتا رہا ہے, یہاں سے ڈرون کو آپریٹ کرتا رہا ہے, سرویلنس کرتا رہا ہے, انٹیلیجنس آپریشنز یہاں سے کنڈکٹ کیے گئے ہیں. تو اس حوالے سے ایک جامعہ جو ایک ہسٹری ہے وہ ان شارٹ آپ کے سامنے رکھتے ہیں اور آپ کو اس متعلق آگاہ کرتے ہیں. تو ماضی میں امریکہ جو پاکستانی فضائی اڈے استعمال کرتا رہا ہے اس میں دلبندین, یہ ایک سول ایئرپورٹ کوئٹہ میں بلوچستان میں جو ہے واقع ہے, اس کو 2001 سے 2008 تک جو ہے استعمال کیا گیا ہے. یہاں سے بلیک ہاک, بلیک واٹر اور اس کے ساتھ جو ہے سی آئی اے اور یو ایس ایئر فورس نے جو ہے آپریٹ کیا ہے, اس کو استعمال کیا جاتا رہا. اس کے بعد پسنی یہ ایک ایئرپورٹ ہے, انتہائی اہمیت کا حامل ایئرپورٹ ہے, بالکل بارڈر لائن پر جو ہے یہ واقع ہے, اور یہ بھی بلوچستان میں جو ہے واقع ہے. اس کو 2001 سے 2011 تک 10 سال کے تک اس کو جو ہے استعمال کیا جاتا رہا ہے, اور یو ایس آرمی, یو ایس ایئر فورس اور اس کے ساتھ سی آئی اے اور پینٹاگون نے جو ہے اس کو مسلسل مشترکہ طور پر استعمال کیا ہے. ڈرون آپریشنز یہاں سے کنڈکٹ کیے گئے ہیں اور سرویلنس بیسس پر اس کو جو ہے استعمال کیا جاتا رہا ہے. اس کے ساتھ شمسی ایئر بیس جو کہ اسی بلوچستان میں یہاں واقع ہے, اور یہ بھی انتہائی اہمیت کا حامل ایک ایئر بیس ہے, فضائی اڈا ہے پاکستان کا. اس کو امریکہ نے 2001 سے 2009 تک استعمال کیا ہے. یو ایس ایئر فورس, یو ایس سینٹرل کمانڈ کے انڈر یہ آتے ہیں, یو ایس ایئر فورس بلیک واٹر, اور اس کے ساتھ سی آئی اے اور ایف بی آئی کی بھی کچھ ٹیمز نے ان کو جو ہے مشترکہ طور پر افغانستان وار میں استعمال کیا ہے. یہاں سے ڈرون آپریشنز کنڈکٹ کیے, سرویلنس جو ہے مقاصد کے لیے اس کو استعمال کیا گیا ہے. پھر 2009 میں اور 2011 میں جب ایک واقعہ ہوا سلالہ انسیڈنٹ ایک جو ہے وہ رونما ہوا, اور ریمن ڈیوس کا جو ایک واقعہ ہوا, تو اس کے بعد پاکستان نے جو ہے امریکہ کو یہ بیسز خالی کرنے کا کہا, اور پھر تعلقات تھوڑے سے کشیدہ ہو گئے ان دونوں ممالک کے مابین. تو اس ایئرپورٹ کو پھر یو ایس آرمی سے جو ہے خالی کر دیا گیا, اور تب سے اب تک یہ جو ایئر بیس ہے وہ پاکستان ایئر فورس پاکستانی فضائیہ کے پاس ہی ہے. اس کے بعد شہباز ایئر بیس جو کہ جیکب آباد سندھ میں واقع ہے, یہ بھی انتہائی اہمیت کا حامل جو ہے ایئر بیس ہے, اور یہ وہی ایئر بیس ہے کہ جس کو اب امریکہ کی جانب سے پاکستان سے مانگا گیا ہے, دوبارہ اس تک رسائی حاصل کرنے کی جو ہے درخواست کی گئی ہے. تو یہ جو ہے 2002 سے 2009 تک اس کو استعمال کیا گیا, اور یہ تینوں چاروں جو ہے افواج نے ان کو استعمال کیا. سمونگلی ایئر بیس کوئٹہ بلوچستان میں واقع ہے, اس کو 2001 سے 2005 تک جو ہے مسلسل امریکہ کی جانب سے افغانستان وار میں استعمال کیا گیا. چکلالہ ایئر بیس راولپنڈی کو سرویلنس اور ڈرون آپریشنز میں افغانستان وار کے خلاف استعمال کیا گیا. راولپنڈی میں یہ واقع ہے. 2002 سے لے کر 2006 تک اس کو باضابطہ استعمال کیا گیا. تربیلا ایئر بیس کو استعمال کیا گیا صرف لاجسٹک بیسس کے لیے, یعنی کہ سامان کی ترسیل کے لیے اس کو استعمال کیا گیا. پی کے میں یہ واقع ہے.